बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में शामिल हैं वो 20 ख्वाब जो किसी भी कंवारे लड़के या लड़की को आ जाएं। इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द उनकी शादी हो जाएगी। लेकिन इससे पहले मैं वो 5 ख्वाब आपको बताना चाहती हूँ जो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में भेजे और मैंने उनकी ताबीरात बताई, ताकि आपको ये अंदाज़ा हो जाए कि अगर आपको भी इसी तरह के ख्वाब आ रहे हैं तो उसकी ताबीर क्या होगी। इसके बाद इंशाल्लाह ताला मैं आपको वो 20 ख्वाब भी बता दूंगी जो जिनको भी वो ख्वाब आ जाएं बहुत जल्द उनकी शादी होगी। तो आइए फिर सबसे पहले ख्वाब और उनकी ताबीरात सुनते हैं। ख्वाब नंबर 1 सीमी है और उन्होंने मुझे ये ख्वाब लिख के भेजा। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। मैं अनमैरिड हूँ। मैंने ख्वाब में देखा एक लड़का जो मेरा हस्बैंड होता है मेरा हाथ पकड़ा हुआ है और बहुत ही खूबसूरत मकान में लेकर गया। हम अंदर गए तो उसने मुझसे कहा कि ऊपर हमारा कमरा है। हम ऊपर गए तो रूम बहुत खूबसूरत था। उसमें एक शीशा भी लगा हुआ था। बहुत बड़ा शीशा था, बेड था, कुर्सियाँ भी मौजूद थी। वो लड़का मेरे पीछे खड़ा था। मैं खुद को और उसको शीशे में देख रही थी और हम दोनों एक दूसरे को देख के हंस रहे थे। प्लीज़ आप ही मुझे इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर मैंने कुछ यूँ बताई कि आपको ख्वाब बहुत अच्छा आया है। आपने ख्वाब में शीशा देखा है। अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द आपकी शादी किसी अच्छी जगह हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। जिसका रिप्लाई सिस्टर ने कुछ मुझे इस तरह दिया, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला आपकी ज़बान मुबारक से निकले हर एक वर्ड पर कबूलियत की मोहर लगा दे। थैंक यू सो मच आप ही। ख्वाब नंबर 2 ये यूसुफ इंसारी की आईडी से है जिन्होंने मुझे ख्वाब लिखा। अस्सलाम वालेकुम। और उन्होंने कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं सलाते हाजात नमाज पढ़ रही हूँ। इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर मैंने कुछ यूँ बताई कि इंशाल्लाह ताला आपकी दिली मुराद पूरी होगी और आपकी जो भी जायज़ हाजात हैं अल्लाह ताला उनको पूरा फरमा देंगे। ख्वाब नंबर 3 अफशा खान लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैं गैर शादीशुदा हूँ और मैंने कुछ दिन पहले ख्वाब देखा कि मैं अपने पसंदीदा शख्स के साथ मोबाइल पर हूँ। हम दोनों एक दूसरे को कुरान पाक सुना रहे हैं। वो भी कुरान पाक की कोई आयत पढ़ रहा है और मैं भी, और हम दोनों मिलकर दुरुस्त तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ रहे हैं। इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर कुछ यूँ है कि ख्वाब में कुरान पाक पढ़ना वो भी तजवीद के साथ ये शादी होने की अलामत है और बहुत जल्द इनकी दिली मुराद अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। ख्वाब नंबर 4 साद आसिम की आईडी से बहन लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। आज मैंने ख्वाब में शीशा देखा जिसमें मैं तैयार हो रही हूँ। मेकअप नहीं किया, बस वैसे ही कपड़े पहने हुए हैं और कुछ शीशे के गिलास देख रही हूँ बहुत सारे, और मैं अपनी अम्मी को दे रही हूँ जैसे कोई मेहमान आया हुआ हो। प्लीज़ इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर कुछ यूँ बताई गई कि ख्वाब में शीशा देखना कंवारी लड़की के लिए शादी की खुशी है और बहुत जल्द इंशाल्लाह ताला आपकी दिली मुराद पूरी हो जाएगी। आखिरी ख्वाब, ख्वाब नंबर 5 ज़हीर गुज्जर आईडी से एक बहन लिखती हैं, मैंने ख्वाब में दरबार देखा और मैं रसगुल्ले देख रही हूँ। इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर कुछ यूँ बयान की कि इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द अल्लाह ताला आपकी दिली मुराद पूरी फरमा देंगे और आपको खुशी हासिल होगी। अब मैं आपको बयान कर रही हूँ वो 20 ख्वाब। अगर इसमें से किसी ने एक भी ख्वाब देख लिया तो ये बहुत मुबारक ख्वाब हैं और बहुत जल्द किसी लड़के या लड़की की शादी होने वाली है। अब ये ख्वाब कोई कंवारा लड़का देखता है या कोई कंवारी लड़की देखती है, बहुत जल्द उसको खुशी हासिल होगी। ख्वाब बताने का मकसद यही होता है कि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि कौन से ख्वाब ऐसे हैं जो बहुत जल्द शादी के होते हैं। ख्वाब नंबर 1 अगर कोई ख्वाब में जूते देखता है, अगर कंवारा लड़का जूता देखता है और कंवारी लड़की सैंडल्स देखती है तो ये बहुत खूबसूरत ख्वाब है और अगर उन्होंने पहन रखा है तो इसका मतलब ये है कि बहुत जल्द उनकी शादी होने वाली है। ख्वाब नंबर 2 ख्वाब में कोई कंवारा लड़का या लड़की ये देखे कि अंधेरे वाला कमरा है या घर है और अंधेरा है, अचानक वहाँ रोशनी आ जाती है या इनके ऊपर रोशनी पड़ती है तो ये शादी होने की दलील है। ख्वाब नंबर 3 ख्वाब में कोई शमा रोशन देखे तो इसका मतलब भी है कि ये खुशी की अलामत है। ख्वाब नंबर 4 अगर कोई लड़का या लड़की ख्वाब में ताला देख लेता है तो ये भी इस बात की अलामत है कि इनकी जल्द शादी हो जाएगी। ख्वाब नंबर 5
اگر کوئی لڑکا یا لڑکی یہ دیکھیں کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ تجوید کے ساتھ کر رہے ہیں تو یہ بہت خوبصورت خواب ہے، بہت جلد شادی ہو جائے گی۔ خواب نمبر 6، اگر کوئی کنوارا خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے چادر اوڑھ رکھی ہے، پھر وہ چادر اس نے بستر پہ بچھا لی، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اگر لڑکا ہے تو اس کی دیندار لڑکی سے شادی ہو جائے گی، اور اگر لڑکی ہے تو اس کی شادی کسی دیندار لڑکے سے ہو جائے گی۔ خواب نمبر 7، اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی مختلف قسم کی مٹھائیاں دیکھتے ہیں یا مٹھائی کھاتے ہیں تو یہ بھی خوشی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 8، خواب میں اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی اپنا نکاح ہوتے ہوئے دیکھے تو یہ بہت جلد شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 9، اگر کوئی لڑکا یا لڑکی خواب میں عیدگاہ دیکھتے ہیں تو یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ بہت جلد ان کو خوشی حاصل ہونے والی ہے۔ خواب نمبر 10، اگر کوئی لڑکی خواب میں اورنج دیکھ لے یعنی مالٹا دیکھ لے تو اس کی شادی کسی خوبصورت اور مالدار شخص سے ہو جائے گی، اور اگر کوئی لڑکا یہ خواب دیکھتا ہے تو اس کی شادی کسی خوبصورت اور مالدار لڑکی سے ہوگی۔ خواب نمبر 11، اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی خواب میں مسجد کو دیکھے یا مسجد کو تعمیر ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو یہ بھی شادی کی دلیل ہے۔ خواب نمبر 12، اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی خواب میں سرما دانی سے اپنی آنکھوں میں سرما لگائے تو یہ بھی خوشی کی علامت ہے اور ان کی مراد پوری ہو جائے گی۔ خواب نمبر 13، اگر کوئی لڑکا یا لڑکی یہ دیکھیں کہ وہ ڈسٹ بین میں کچرا ڈال رہے ہیں یا پھینک رہے ہیں تو یہ بھی خوشی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 14، خواب میں اگر کوئی لڑکا یا لڑکی یہ دیکھیں کہ وہ شیشے میں اپنی شکل کو دیکھ رہے ہیں، شیشہ بہت خوبصورت ہے، تو یہ خواب بہت اچھا ہے، بہت جلد ان کو خوشی ملے گی۔ خواب نمبر 15، خواب میں نرگس کا پھول دیکھنا، یہ بھی بہت اچھا خواب ہے، جن کی شادی نہیں ہوئی ان کی بہت جلد شادی ہو جائے گی۔ خواب نمبر 16، اگر کوئی لڑکا یا لڑکی یہ دیکھے کہ اونٹنی کا دودھ دھو رہا ہے یعنی کہ نکال رہا ہے تو یہ بھی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 17، اگر کوئی کنواری لڑکی یہ دیکھے کہ اس نے کانوں میں بہت خوبصورت جھمکے پہن رکھے ہیں تو یہ بھی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 18، اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی اپنے ہاتھ میں جھنڈا دیکھتا ہے تو یہ بھی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 19، خواب میں کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی چاندی کے زیورات دیکھے یا لڑکی چاندی کے زیورات پہنے تو یہ بھی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 20 اور یہ آخری خواب ہے، خواب میں جھولا دیکھنا۔ اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی خواب میں جھولا دیکھے تو بہت جلد اس کو خوشی نصیب ہونے والی ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیا کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کیجیے۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں مجھے لکھ بھیجیے، بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کا رپلائی آپ کو دے دوں گی۔ خواب مختصر بھیجا کریں اور ایک وقت میں صرف ایک خواب کی تعبیر معلوم کریں۔ اگر آپ دعا بھی کروانا چاہتی ہیں تو اپنا نام اپنے والد کے نام کے ساتھ لکھ دیجیے، بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے دعا کروا دی جائے گی۔ جزاک اللہ خیر۔